बड़ा ही अजीब मंजर था। वो सब कमरे में चक्कर खाते हुए घूम रहे थे और कमरा सिसकियों और आहों से गूंज रहा था। रात के पिछले पहर कस्बा से दूर एक वीरान और सुनसान हवेली में ऐसा मंजर अच्छे खासे दिल गुर्दे वाले इंसान को भी हार्ट अटैक करवा देने के लिए काफी था। वो तो आम से इंसान थे, बस तफरीह की गर्ज से ऐसी जगहों पर जाकर अपने तजस्सुस को कम करने की शौकीन थे। लेकिन इस बार लगता था कि उन्होंने जल्दबाजी में बहुत गलत फैसला कर लिया था और इसकी सजा ये भुगत रहे थे। 10-15 मिनटों तक चकराने के बाद वो अचानक सब बेहोश होकर नीचे जमीन पर गिर गए और पता नहीं कब तक यूं ही पड़े रहे। फिर सारा ने आंखें खोली तो वो सब एक कॉरिडोर में मौजूद थे। गालिबन ये बालाई मंजिल का कॉरिडोर था, लेकिन जो कुछ भी था इस वक्त इस कमरे की कैद से आजाद हो चुके थे। इसने जल्दी से उठकर सबको हिलाकर देखा और इन्हें होश दिलाने की कोशिश करने लगी और थोड़ी सी कोशिशों से वो इन सबको होश में लाने में कामयाब हो गई। कॉरिडोर में मध्यम रोशनी थी। इसकी दीवारों पर वॉलपेपर्स नस्ब थे। इन पर मुख्तलिफ जानवरों की तस्वीर थीं, जिन्हें शेर और चीते बुरी तरह जख्मी करते दिखाए गए थे। जल्दी निकलो यहाँ से, ये तो पूरी हवेली ही भूतों और बदरूहों की आमाजगाह है। अरशद ने होश में आते ही चीख कर सबको मुखातिब करते हुए कहा। इसकी आवाज सुनते ही वो सब भी उठ खड़े हुए और सामने मौजूद सीढ़ियों की जानिब दौड़ने लगे। जल्द ही इनके नजदीक पहुंचकर वो तेजी से नीचे की जानिब उतरने लगे। इनकी हालत यूं हो रही थी जैसे बहुत से भूखे भेड़िए इनके पीछे लगे हों। जैसे ही वो घूमकर नीचे वाली मंजिल के कॉरिडोर में पहुंचे तो टार्च की रोशनी में सामने मौजूद मंजर देखकर इनकी चीखें निकल गईं। अच्छी क्वालिटी और बेहतरीन टार्चों की वजह से सामने का मंजर इन्हें बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा था। रोशनी का हाला कम से कम 16 फुट का कुतर बना रहा था और हर चीज रोशन थी। दूर कॉरिडोर के दरमियान एक छोटे बच्चे की लाश पड़ी थी और इसके पेट की अंतड़ियां बाहर निकलकर फैली हुई थीं, जिन्हें इसके नजदीक बैठी एक भयानक चेहरे वाली औरत उठा उठा कर खा रही थी और खून से इसके जबड़े भी लहूलुहान हो रहे थे। इसकी बाँछों से ताज़ा खून के कतरे नीचे जमीन पर टपक रहे थे। उफ मेरे खुदाया, वो क्या था? इस कदर खौफनाक और दिल दहला देने वाला मंजर। इन सबको अपना सांस गले में अटकता हुआ महसूस हुआ और जिस्मों पर लर्जा तारी होने लगा। इनके चेहरे यूं हो गए जैसे किसी ने सुरंज से इसके जिस्म का तमाम खून निकाल लिया हो। सिकंदर सबसे आगे था और टार्च भी इसी के हाथ में थी। सामने का मंजर देखते ही टार्च इसके हाथ से छूटकर नीचे जमीन पर गिरने ही वाली थी कि अरशद ने झपटकर उसे दबोच लिया, वरना टार्च नीचे गिरकर टूट जाती। इन्हें देखते ही इस भयानक औरत ने एक तेज जोरदार चीख मारी और अभी लहराती हुई जमीन से उठने ही लगी थी कि वो सब वापस पलटकर सीढ़ियों की जानिब भागे और दोबारा तेजी से ऊपर चढ़ने लगे। हर लम्हा इन्हें यही लग रहा था कि अभी वो खूनी चुड़ैल इन्हें आ दबोचेगी, लेकिन वो चुड़ैल इनके पीछे आने की बजाय वहीं से कह के लगा रही थी, जैसे कह रही हो कि तुम यहाँ से कभी भी जिंदा बचकर नहीं निकल सकोगे, इसलिए जितना भाग सकते हो भाग लो। कॉरिडोर में पहुंचते ही वो सब रुके बगैर सामने के रुख भागते चले गए। इसके आखिर में भी सीढ़ियां नीचे की जानिब उतरती दिखाई दी। वो अंधाधुंध इन सीढ़ियों से नीचे की जानिब उतरने लगे। सीढ़ियां गोलाई में घूमती हुई नीचे की जानिब जा रही थी और वो बड़ी तेजी से नीचे उतरते जा रहे थे, लेकिन सीढ़ियां थी कि खत्म ही नहीं हो रही थी। हालांकि वो दूसरी मंजिल से तकरीबन 25 फुट ऊंची होंगी और इसके मुताबिक वो 3-4 मिनटों में नीचे पहुंच जाते, लेकिन इन्हें गोलाई में उतरते तकरीबन 15 मिनट हो चुके थे। अभी तक सीढ़ियां खत्म ही नहीं हो रही थी। क्या मुसीबत है, अब ये सीढ़ियां हैं या शैतान की आंत? 15 मिनट से ज्यादा हो चुके हैं, लेकिन हम अभी तक नीचे ही नहीं पहुंचे। सारा ने नीचे उतरते हुए बेजार और डरे डरे लहजे में कहा। इन्हें कुछ वक्त के लिए ये भूल गया था कि वो इस वक्त चुड़ैल से बचने के लिए दूसरी जानिब उतर रहे हैं। करीम इन सब के पीछे तेजी से सीढ़ियां उतर रहा था कि अचानक इसे एक जोरदार धक्का लगा और वो तेजी से अपने आगे नीचे उतरते हुए अपने साथियों से जा टकराया। धक्का इतना अचानक और जोरदार था कि वो संभलने भी ना पाया और किसी तोप से निकले गोले की तरह नीचे उतरते हुए साथियों से जा टकराया। नीचे उतरते हुए तीनों भी अचानक उस उस्ताद पर अपना तवाज़ुन बरकरार न रख पाए और नीचे लुढ़कते चले गए। चंद ही लम्हों में वो किसी आटे के थैलों की तरह नीचे जमीन पर पड़े रह रहे थे। टार्चें इनके हाथ से छूटकर कहीं नीचे गिर गई थी, लेकिन इन पर प्लास्टिक की एक मोटी तह चढ़ी होने की वजह से वो टूटने से बच गई थी। लेकिन अचानक चोट से वो बुझ गई थी। इनके बुझते ही जैसे चारों तरफ खूब अंधेरा सा छा गया और वो जमीन पर कराहते हुए दीवानावार टार्चों को तलाश करने लगे। फिर अचानक अरशद के हाथ में एक टार्च जैसे ही आई तो इसने इसे रोशन करने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रहा। फिर दूसरे लम्हा सिकंदर के हाथ दूसरी टार्च लगते ही इसने जैसे इसका बटन दबाया तो वो हल्की सी रोशनी से रोशन हो गई। फिर मजीद चंद मिनट और गुजरने से इसकी रोशनी तेज हो गई। अब कम से कम एक टार्च तो इनके पास दुरुस्त चलती हालत में मौजूद थी। पहले तो इन्हें कुछ समझ न आया कि वो इस वक्त कहाँ आन गिरे हैं, लेकिन दूसरे लम्हे उन्होंने खुद को एक कॉरिडोर में पाया
اور جیسے ہی انہوں نے ٹارچ کی روشنی سامنے دور جاتے کوریڈور کی جانب پھینکی تو ان کے منہ سے خوف کے مارے چیخیں نکل گئیں۔ کوریڈور میں تحت نگاہ تازہ خون پھیلا ہوا تھا اور اس میں سے یوں بلبلے اٹھ رہے تھے جیسے کوئی تیزاب کو پانی پر پھینکنے سے بلبلے اٹھنے لگتے ہیں۔ کوریڈور کے آخری سرے پر انہیں کچھ افراد کھڑے دکھائی دیے جو دور ہونے کی وجہ سے اسے صاف نظر نہیں آ رہے تھے، لیکن ان کے قد اور حلیے اس بات کی چغلی کھا رہے تھے کہ وہ کم از کم انسانی پیکر تو نہیں تھے، کیونکہ ان کے سروں پر چاند کی شکل کی طرح مڑے ہوئے سینگ دور سے ہی دکھائی دے رہے تھے، لیکن شکلیں واضح نہیں تھی۔ ان سب کی حالت تو ایسے ہو گئی تھی جیسے کاٹو تو لہو نہیں، ظاہر ہے وہ کنویں سے گر کر کھائی میں آن گرے تھے۔ ایک کوریڈور میں وہ بھیانک چڑیل سے سامنا ہوا تھا اور اب اس کوریڈور میں وہ بھیانک چہروں والی مخلوق موجود تھی۔ ابھی وہ آنکھیں پھاڑے ان کی طرف ہی دیکھ رہے تھے کہ وہ سائے انہی کی طرف بڑھنے لگے۔ ان کے چوڑے پاؤں سے زمین پر پھیلا تازہ لہو چھینٹے اڑانے لگا۔ وہ دھپ دھپ کرتے ان کی جانب کسی فوجیوں کی طرح پریڈ کرتے بڑھتے چلے آ رہے تھے۔ انہیں اپنی جانب بڑھتے دیکھ کر وہ بکھلا کر واپس سیڑھیوں کی جانب پلٹنے ہی والے تھے کہ انہیں حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ وہ سیڑھیاں وہاں سے غائب ہو چکی تھی۔ یا خدایا، یہ کیا بھید ہے! وہ انہی سیڑھیوں سے لڑکتے ہوئے تو یہاں آ گرے تھے اور 1 انچ بھی یہاں سے نہیں ہلے تھے، تو وہ سیڑھیاں اچانک یوں کیسے غائب ہو گئیں؟ بڑی خوفناک صورتحال تھی۔ ہیں، یہ سیڑھیاں کہاں غائب ہو گئیں؟ سارا نے خوف سے آنکھیں پھیلاتے ہوئے کہا۔ اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں اور یہی حال ان تینوں کا بھی تھا۔ وہ آنکھیں پھاڑے اس جگہ کو یوں دیکھ رہے تھے جہاں کچھ دیر پہلے وہ سیڑھیاں موجود تھیں۔ ابھی وہ اسی شش و پنج میں مبتلا تھے کہ اچانک وہ بلائیں ان کے نزدیک پہنچ گئیں۔ انہیں سیڑھیوں کے چکر میں یہ بھی بھول گیا تھا کہ وہ غیر انسانی مخلوق دھپ دھپ کرتی ان کی جانب بڑھتی چلی آ رہی ہے۔ پھر جیسے ہی کسی نے انہیں جادو کی چھڑی گھما کر ہوش دلایا ہو، انہیں اپنے نزدیک آتے دیکھ کر وہ دائیں جانب دکھائی دینے والے ایک تنگ راستے کی جانب بھاگنے لگے۔ ٹارچ کی روشنی میں انہیں سانپ کی طرح بل کھاتا راستہ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ وہ اندھا دھند اس میں بھاگنے لگے۔ چند ہی منٹوں میں وہ جیسے ہی موڑ مڑے، ان کے سامنے حویلی کا وہی دالان موجود تھا جہاں سے گزر کر وہ اس منحوس حویلی میں داخل ہوئے تھے۔ یہ دیکھ کر جیسے ہی وہ دالان کی جانب بڑھنے لگے تو ان کے سامنے بہت ہی عجیب و غریب دل دہلا دینے والا منظر تھا۔ جی ہاں، صحن میں 4 عدد چارپائیاں رکھی ہوئی تھیں، ان پر کفن بھی موجود تھے اور ان کے چاروں طرف 20-25 افراد چہروں پر گھونگھٹ لٹکائے سفید لباسوں میں یوں بیٹھے تھے جیسے کسی میت کے گھر کسی میت کے آنے کا انتظار کیا جاتا ہے۔ انہیں دیکھ کر ان سب کی تو حالت پتلی ہو گئی۔ اب تو دنیا کی کوئی بھی طاقت انہیں موت کے منہ سے نہیں بچا سکتی تھی۔ آگے دالان میں یہ مصیبت تھی اور پیچھے وہ خوفناک مخلوق موجود تھی۔ ان سب کے چہروں پر خوف کے سائے منڈلانے لگے۔ ان کے ذہن بالکل معاف ہو چکے تھے۔ ان کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ اس منحوس حویلی سے کیسے بچ کر نکلا جائے۔ ابھی وہ کھڑے یہی سوچ رہے تھے کہ اچانک دالان میں موجود ان گھونگھٹ والوں کے منہ سے ایک تیز آواز سنائی دی۔ بڑی دیر کر دی تم لوگوں نے، ہم تو کب سے یہاں بیٹھے تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ ان سب کی آوازیں تھیں یا کوئی ایٹم بم جو رات کے اس پہر دل دہلا دینے والی خاموشی میں کسی دھماکے سے کم نہ تھا۔ ان کی حالت تو انہیں وہاں دیکھ کر پہلے ہی پتلی ہو چکی تھی اور پیچھے بھی موت ان کا پیچھا کر رہی تھی اور آگے بھی یہ نئی مصیبت پر پھیلائے بیٹھی تھی۔ ابھی وہ وہاں سے اپنے بچاؤ کی کوئی ترکیب سوچ ہی رہے تھے کہ اچانک یوں شور اٹھنے لگا جیسے مدتوں سے بند کوئی کارخانہ بند پڑا ہو اور یکدم اس میں موجود مشینیں آہستہ آہستہ سٹارٹ ہونا شروع ہونے لگی ہوں۔ پھر رفتہ رفتہ وہ شور بڑھنے لگا اور اس کے ساتھ ہی دائرے میں بیٹھے وہ سفید لباس میں ملبوس لمبے گھونگھٹ والے افراد بھی آہستہ آہستہ اوپر کی جانب اٹھنے لگے اور پھر 6-7 فٹ اونچا اٹھ جانے کے بعد وہ ہوا میں معلق ہو گئے اور دوسرے ہی لمحے حویلی میں اس کے دوستوں کی چیخیں گونجنے لگی۔ وہ تمام جسم ہوا میں ایک ہی دائرے کی طرح تیزی سے گھومنے لگے۔ پھر ان کے آدھے دھڑ کٹ کر نیچے زمین پر گرنے لگے اور باقی کے آدھے دھڑ اسی طرح ہوا میں ہی چکر کھاتے رہے۔ وہ منظر اتنا خوفناک اور بھیانک تھا کہ انہیں اپنا خون رگوں میں جمتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ سانس اپنے سینوں میں رکتا ہوا محسوس ہوا۔ ان آدھے دھڑ کے جسموں کے نیچے سے تازہ لہو بارش کے قطروں کی طرح نیچے زمین پر برس رہا تھا اور اس سے پورا دالان خون میں بھیگتا جا رہا تھا۔ اب تم سب مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ تم نے یہاں آ کر بہت بڑی غلطی کی ہے جس کی تمہیں قیمت چکانی پڑے گی۔ ان سب کے منہ سے بڑی ڈراؤنی آوازیں نکلنے لگی۔ یہ دیکھ کر ان کی رہی سہی کسر بھی جواب دے گئی تھی۔ اب تو انہیں اپنی موت صاف دکھائی دینے لگی تھی۔ یا اللہ، رحم فرما اور ہمیں ان کے شر سے محفوظ فرما، ارشد نے گڑ گڑاتے ہوئے آسمان کی جانب دیکھتے ہوئے بلند آواز میں کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس کے دماغ میں جیسے بجلی کی طرح کوئی خیال گوندا ہو اور دوسرے ہی لمحے اس نے جلدی سے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ Please
Please like, comment and subscribe the channel Shehzad Khan Horror Stories, and thanks for watching.